बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। मैं हूं शाम्स मलिक और मेरा साथ देंगे जनाब अरसलान मुग़ल साहब। आज का वीलॉग का जो टॉपिक है वो बड़ा सेंसिटिव किस्म का है और हकीकत पर मबनी है। अब मेरा ये दिल चाह रहा था कि मैंने अरसलान से भी बात की है कि यार ये ना पंजाबी में करना चाहिए, क्योंकि वो जो एक वक़ूआ मेरे साथ पेश आया था तो मैंने अरसलान को बताया। इसने कहा यार नाज़रीन को ये चीज़ बताना बड़ी ज़रूरी है। तो मेरी अभी इसे से यही बातचीत हो रही थी कि यार ये ना पंजाबी में होना चाहिए। ये कहता है नहीं यार पंजाबी में पहले बड़े प्रोग्राम हो चुके हैं, क्योंकि जो हमारी ऑडियंस है पंजाब की है वो तो उसको बड़ी समझ, ये जो हमारा शाहपुरी लहजा है ना उसको वो समझ लेती है, लेकिन जो थोड़ा बाहर के हैं, इंडिया वगैरह से हैं, नेपाल से हैं, वो थोड़ा या इसको उर्दू जो है ना जो उर्दू वो उसको स्पीकिंग वो है उर्दू स्पीकिंग है वो इसको थोड़ा बहुत ज़्यादा ना नहीं समझ नहीं पाते। समझ सकते सही तो इसमें ये है कि चलो ठीक है मैं इसको ना उर्दू में भी करूँगा, लेकिन हल्का सा इसमें थोड़ा पंजाबी टच भी पंजाबी देंगे। पंजाबी का बेटा अच्छा, मेरे साथ एक वाक़या ये हुआ कि पिछले दिनों में एक काम के सिलसिले में एक जगह पे गया तो वहाँ पे एक शख्स बैठा हुआ था जिसकी मेरी और उसकी कोई जान पहचान पहले से नहीं थी। बाई फेस वो भी शायद मुझे जानता होगा, हमारे शहर का ही था और मैं भी उसको जानता था। एनी वहाँ पे मुझे थोड़ी देर बैठना पड़ा। मैंने एक दो बातें की तो उसने कहा यार आप किस मोहल्ले से हो। मैंने बताया मैं उस मोहल्ले से हूँ। अच्छा क्या करते हो, मैंने वो भी बताया मैं ये चीज़ करता हूँ। अच्छा यार बड़ी अच्छी बात है। मैंने उसे वीलॉग का भी बताया, हम वीलॉग भी करते हैं। तो वो उस वक्त ना वो अरसलान कहते ऐसे करके कहते हैं हाँ हाँ मैंने यार फेसबुक पे थोड़ा बहुत देखा लेकिन मैं आपको पहचान नहीं सका। बहरहाल माजरत यार, तो मैं आपका चैनल भी सब्सक्राइब करूँगा, मैं ये भी बहरहाल वो सारा कुछ हो चले गया। वो उनका आला आला ज़र्फ़ है ज़र्फ़ है, उनकी आला ज़र्फ़ी मेहरबानी है होगी। अच्छा यार अरसलान वो इस तरह हुआ कि वो जो साहिब थे ना उन्होंने बड़े पढ़े लिखे, वेल एजुकेटेड और वेल मैनर्ड किस्म वेल के, मैनर्ड वेल कल्चर्ड वेल कल्चर्ड आप कह सकते हो, वेल मैनर भी थे। अच्छा उन्होंने बात शुरू करते करते ना सहाफ़ियों से बात होनी शुरू हुई। उसने कहा जी वो फ़लाँ सहाफ़ी नहीं ठीक, वो ठीक है, वो जो फ़लाँ शायर है ना वो नहीं ठीक, वो ठीक है। ठीक है यानी कि उन्होंने एक कैटेगरी बना दी कि ठीक है ये गुड और एंड अपने इल्म के गुड एंड मुताबिक बैड। आपने हाँ उन्होंने ये ना एक कैटेगरी बना दी। मैंने कहा नहीं भाई ऐसी बात नहीं है, ये वो शख्स वो ना शायर जो है ना वो अच्छा बंदा है। वो कहता है यार बंदा अच्छा होगा नो डाउट, लेकिन उसकी जो शायरी है ना वो वो सतिया उसका कोई जो है ना वो सर पैर नहीं होता। ठीक मैंने होगी कहा ठीक हो गया, चलो बंदा ठीक है, इतनी बड़ी अच्छी बात होगी। अच्छा ना बातों बातों में उन्होंने मुझे शायरी भी बड़ी सुनाई, किताबों के उन्होंने हवाले दिए और ऐसे दिए यार ना, इनकी इतनी शॉर्प मेमोरी थी ना कि मैं अच्छा खासा ना इम्प्रेस हूँ इम्प्रेस ढेर सारा हुआ। इम्प्रेस हूँ बल्कि वो ना बात को थोड़ा ना लंबा करना चाहते थे। वो चाहते थे कि यार मैं शम्स के साथ बैठ के ना मैं आधा घंटा घंटा मैं और दूं, लेकिन मुझे जल्दी थी। मैं अब उनसे ना थोड़ी ना जान छुड़ाऊं कि यार फिर कभी भाईजान से फिर कभी सही, मुझे अभी थोड़ी देर है। वो कहते नहीं यार 2 मिनट और दो, 2 मिनट और दो यार, आप बड़े अच्छे बंदे हो, ये है वो है। मुझे आपसे बात करके ना बड़ा मज़ा आ रहा बड़ा है। मज़ा आया सही बात है मज़ा तो मुझे भी आ रहा था, लेकिन वो मुझे जल्दी इतनी थी ना जल्दी कि थी मुझे कहीं और पहुंचना था कि मैंने ना उनसे ना बड़ी वो कहते हैं ना कि माजरत खाना ले जाए। मैंने कहा भाईजान अब मुझे इजाज़त, मैं आइंदा ना जब आपकी भी आया तो टाइम बैठक निकाल में बैठूंगा और टाइम निकाल के। मुझे भी बड़ा मज़ा आया। अच्छा वो मैं वहाँ से आ गया, एक दो दिन गुजरे तो उस शख्स की ना किसी, मैं एक जगह पे बैठा हुआ था कुछ लोगों में, तो उन्होंने ना बाई चांस जो है ना उन साहब का जिक्र आ गया। जिक्र आ गया मैंने कहा यार वो बंदा बड़ा अच्छा है, सही उसके पास बड़ी तालीम है, वो बड़ा है एजुकेटेड भी है, और बड़ा मैनर्ड भी है और इखलाक उसका इतना खुश अच्छा है ना, अखलाक बहुत खुश ज़्यादा इखलाक, इतना इखलाक है ना यार। मैंने आज तक ना, इतना मतलब आज तक मैंने, अच्छा दूसरे दिन वो मुझे एक शॉप पे मिले। बिल्कुल वो असल बात में जिस टॉपिक की तरफ मैं आना चाह रहा था ना, मुझे दो शॉप पे मिले। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, कहता है वालेकुम अस्सलाम, और उन्होंने मुझे ऐसे मिला और मुझे यानी कि गले सीने से लगा लगा के गले लगा के ना, यार क्या हाल है भाईजान, ठीक ठाक, जैसे हम कोई बचपन के दोस्त बचपन हो। के दोस्त को सालों अच्छा बाद मैं बड़ा इम्प्रेस हुआ। उस चीज़ का मैंने जिक्र कर दिया उस जगह पे कि यार जो शख्स की आप बात कर रहे हो ना कि वो वो यार बड़ा बड़ा अच्छा है अच्छा इखलाक है। तो वो आगे से एक बंदा मुझे ये कहता है और यार वो पागल है, सही वो पागल है, सही बात है वो उसके जो पेच है ना दिमाग के वो हाँ हिले हुए हैं। वो हिले हुए हैं सही अच्छा मैंने उसकी बात सुन ली, मैं चुप कर गया। मैं फिर एक दो और अपने करीबी दोस्तों से जो उसके भी जानने वाले थे मैंने उनसे पूछा, तो वो सारे कहते हैं यार ना, उनमें से ना 70% ये कह रहे थे नहीं नहीं वो पागल है, और ठीक 30% ये कह रहे थे कि नहीं यार वो उसका इखलाक बहुत अच्छा है, बिल्कुल वही है जैसा आपका वैसे ही है जैसा आप कह रहे जैसे हैं आप सही कह रहे हो वो वैसा बंदा सही है। सही बात सही
اس سے نا ملتی جلتی میں آپ کو نا جو لوگ کہہ رہے تھے نا وہ پاگل ہے، ان کی سائیکی یا میجارٹی ہماری سائیکی کیا ہے؟ پنجابی کا چھوٹا سا ایک نا قصہ کام لطیفہ، ٹھیک ہے؟ ایک جو ہے نا جٹ ہل ویندا پیا دان دے نال ہل ویندا پیا تے تھوڑا سا وہ کیمرے کا مسئلہ بن جائے گا. اچھا ہل مریندا پیا تے اگو جڑے آن دے وٹاں تے کھالیاں او ہوندیاں پیاں ڈنگیاں، ٹھیک ہے؟ وہ ایک بندہ اتھوں لگیا، اس آکھیا بھائی وے خیال کر تے ویکھ کے مار جے اے جڑے تیرے نا وٹاں تے جڑیاں نا لینا اے ڈنگیاں ہوندیاں پیاں. اس آکھیا وائیں تو اپنا کام کر جانے، تیری بہن دی شادی تے جانے کھانا تھوڑنا ہی گیا. اس آکھیا بندہ اس آکھیا بندیا خدا دیا میری بہن دی شادی کی دے تے تیرے حال تے جڑیاں وٹاں کی دے. اس آکھیا بھائی نے گالی جو گال نکل دی ہے. اچھا تو جناب بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہماری سائیکی ہے، اور جب ہم پنجابی یا پاکستانی کہتے ہیں نا تو معذرت کے ساتھ یہ صرف پنجاب یا پاکستان نہیں ہے، آپ آنکھیں بند کر کے ساؤتھ ایشین کو ایسا کہہ سکتے ہیں. اس میں پاکستانی بھی آ جائیں گے، انڈین بھی آ جائیں گے، نیپالی، بنگلہ دیشی، سری لنکا، ہم کم و بیش سارے لوگ ایسے ہی ہیں. اس کیونکہ نا ہماری اس کی وجہ ایک اور ہے نا کہ یہ اب بھی پچھلے کوئی 50 60 100 سال میں ہمارا جو ہے نا وہ ٹکڑا جو ہمارا بر صغیر جو ہے وہ ٹکڑوں میں تقسیم ہوا ہے. لیکن اگر آپ پیچھے چلے جائیں نا یہ برٹش دور میں کالونیلزم بر صغیر میں کیا تھا؟ بر صغیر میں پاکستان بھی تھا، انڈیا بھی تھا، بنگلہ دیش بھی تھا، نیپال، سری لنکا، بھوٹان، یہ چھوٹے چھوٹے ممالک سارے کیا تھے. تو اس وجہ سے نا چونکہ ہمارے باس ایک جیسے تھے تو پھر ہماری جو ہے نا، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے، ہمارے لوگ ہم بات سنتے ہیں سمجھنے کے لیے نہیں، جواب دینے کے لیے جتنا. اور یہ اب میں نہیں سمجھتا کہ اس کی وجہ کیا ہے یا اس کی حقیقت کیا ہے، لیکن عام طور پر ہمارے گھروں میں بچوں کو بھی کسی حد تک یہ تعلیم دی جاتی ہے کہ تم نے ایسا جواب دینا کہ اگلے کا جو سامنے والے کا اس کا سینہ کٹ جائے، اس کا جو ہے نا وہ اندر سڑ جائے. ایسی بات اس طریقے سے جواب دو، اور پھر ایسی بات کو بڑا جو ہے نا وہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے نا، بڑا اس کو یولالوجائز کیا جاتا ہے کہ یہ بڑا اچھا کام کیا جی اس نے، اس کو ایسے چپ کرا دیا. نہیں تو کہنا جی فلاں بات کر رہا تھا، میں نے ایسے بات کی تھی، میں نے اسے بولنے کا موقع ہی نہیں دیا، وہ اتنی تعریفیں کر رہا تھا، میں نے اسے یہ بات کی، اسے کوئی بات آئے نہ جائے، اور سارے بڑی تعریف کرتے ہیں یار آپ نے بڑا اچھا کام کیا. اچھا یار ٹھنڈ بڑھ رہی ہے، قصہ تو ہمارا ہو گیا ختم، جو ہم میسج دینا چاہ رہے تھے وہ تو ہو گیا ختم. ناظرین ہم نے پہلے آگ جلائی تھی، آگ تو ہو گئی ہے اب ختم. آگ اچھا سامان اس نے دیا تھا، آگ میں نے جلائی تھی. اب اس کو کسی بھی معنوں میں لے کے جائیں وہ علیحدہ بات ہے. ہلکے ہلکے کوئلے پڑے ہوئے ہیں، ہم ہاتھ سینک رہے ہیں. بہرحال اوپر سے اب جو ہے نا ہلکی ہلکی دھند پڑنا بھی شروع ہو گئی ہے، سردی بھی ہونا شروع ہو گئی ہے. تو آج تک اب تک کے لیے اتنا ہی. ارسلان مغل، اچھا پچھلے ویلاگ میں ارسلان ملک کہہ گیا تھا، اس نے کہا تھا کہ نہیں کاٹو دوبارہ کرو. میں کہ نہیں یار ملک تو مغل ہے یار، کوئی نہیں فرق. خیر ہے ہم بیسک تو ہم انسان ہی ہیں نا. بالکل یہ کوئی اتنی بڑی چیز انسان ہے، پنجابی ہیں، پاکستانی ہیں اور مسلمان ہیں. الحمدللہ وہ ساری پہلے مسلمان ہیں پھر وہ بیس تو ہماری ایک ہی ہے، ملک مغل نال یار کوئی فرق نہیں پڑتا. ایسی کوئی بات. بہرحال ناظرین اگر ہمارا ویلاگ، ہمارا جو ٹاپکس آپ کو پسند آ رہے ہیں، جو ہم میسج دینا چاہتے ہیں، جو ہم چیز ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں، وہ اگر آپ کو پسند آ رہا ہے تو ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں، اس کو آگے شیئر کریں، دوستوں کو کہیں کہ بھائی اس کو سبسکرائب کرو، ہمیں آپ کی سبسکرائب کی بہت ضرورت ہے. اور اب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.